Now that you have understood the whole process of communication and the importance of communication, and before talking about the confidence, I want to talk about the fear. मेरे जितने भी क्लाइंट्स हैं, जितने भी लोगों से मैं इंटरेक्ट करता हूँ, जिनको मैं पब्लिक स्पीकिंग या कम्युनिकेशन सिखाता हूँ, नंबर 1 चीज़ जो होती है, जो उनको रोकती है अपनी फुल पोटेंशियल पे, अपना फुल कॉन्फिडेंस एग्जिबिट करने पे, वो होता है फियर. अब फियर को अंडरस्टैंड करते हैं, फिर हम देखेंगे कि ये जनरेट कहाँ से होता है, ये पैदा कहाँ से होता है. फियर इज एन इल्यूजन. इल्यूजन ऐसी चीज को बोलते हैं जो कि हमें लगता है लेकिन हकीकत में उसकी एग्जिस्टेंस नहीं होती. फियर एक इल्यूजन है, ये एक ऐसा जिन है जिसको जितना ज्यादा आप खिलाएंगे ये उतना बड़ा होता जाता है, और एक वक्त आता है इसको जितना एंटरटेन करेंगे, जितने नाश्ते कराएंगे, लंच कराएंगे, डिनर कराएंगे, जितना एंटरटेन करेंगे उतना ये बड़ा होता जाता है, और ये इतना बड़ा हो जाता है कि ये देव की शक्ल इख्तियार करता है, और ये अपने हाथों से आपका गला दबोच के, आपके हाथों को अपाहिज करके बिल्कुल आपको एक ऐसी कंडीशन में लेके खड़ा कर देता है जहां पे आप अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाते. अब शुरू में मैंने कहा कि ये एक इल्यूजन है, तो एक इल्यूजन होने के बावजूद ये बात नहीं हमने भूलनी कि ये बहुत पावरफुल भी होता है, और उसकी पावर जो होती है वो देने वाले हम लोग होते हैं. और इंटरेस्टिंग बात फियर की होती है कि जैसे ही आप इसको फेस करते हैं ये फौरन से गायब हो जाता है. ये दूर से खड़ा होकर आपको डराता जरूर है, इसकी इम्पैक्ट जरूर होता है आपके ऊपर, लेकिन जैसे ही आप इसको फेस करते हैं ये फौरन से वैनिश हो जाता है. अब हम अंडरस्टैंड करते हैं कि ये फियर पैदा कहां से होता है. जब आप लोगों से कम्युनिकेट करने से पहले ये सोचना शुरू कर दें कि हमारी कोई रेस लगी हुई है या हमारा बाकियों के साथ कोई कंपैरिजन है, तब इस खौफ का जन्म होता है. यानी कि अगर मैंने 4 लोगों के सामने में प्रेजेंट करने के लिए गया और वो सीनियर लोग हैं, और ख़ास तौर पे मैंने एक चीज़ देखी है कि लोग अक्सर औकात अपने दोस्तों के अंदर बड़े अच्छे कम्युनिकेटर होते हैं, वहाँ पे बड़ी ज़बरदस्त कहानियाँ भी सुनाते हैं, बड़ा ज़बरदस्त उनका गुफ्तगू का अंदाज़ होता है, उनका ह्यूमर बड़ा अच्छा होता है, उनका लोगों को इमोशनल करने की टेक्निक बड़ी अच्छी होती है. लेकिन द मोमेंट दे स्टैंड इन फ्रंट ऑफ समबडी जिसके बारे में वो ये समझते हैं कि ये हमसे बेहतर है, वहाँ पे ये खौफ पैदा होता है. आप ये समझिए कि ये ऑडियंस जो है ये बहुत मेरे से ज़्यादा जानती है, मेरे से ज़्यादा समझदार है, मेरे से ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड है, ये मेरे से उम्र में बहुत ज़्यादा है. ये फॉर एग्जांपल मैं किसी बिजनेस मीटिंग में गया हूँ, मैंने कोई क्लाइंट क्लोज करना है, और मैंने ये सोचना शुरू कर दिया कि ये क्लाइंट कोई बहुत हाई स्टेटस क्लाइंट है, बहुत ज़्यादा जानता है, बड़ा पढ़ा लिखा है. वहाँ पे ये फियर पैदा होना शुरू होता है. एक फ़लसफ़ा जो ज़िंदगी का आपने याद रखना है वो ये कि हर इंसान दुनिया में कुछ ना कुछ जानता है, बट कोई भी शख्स ऐसा नहीं है दुनिया में जो सब कुछ जानता हो. आप भी कुछ जानते हैं और मैं भी कुछ जानता हूं. We all know something, but there is not a single person on the planet Earth that can claim कि मुझे सब कुछ आता है. अगर वो क्लेम कर रहा है तो इसका मतलब उसका दिमागी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं है, क्योंकि कोई ऐसा बंदा नहीं है जो ये कहे कि मुझे सब कुछ आता है. तो आपके सामने जो बंदा है, हाँ डेफिनेटली उसने बहुत कुछ अचीव किया है जिंदगी में, उसने बड़ी अचीवमेंट्स की हैं, वो बड़ा हाई स्टेटस बंदा है, यू रिस्पेक्ट दैट. बट इसका मतलब ये नहीं है कि आपका उससे कोई कंपटीशन है. आपको भी बहुत कुछ पता है जो इसको नहीं पता. आपका काम एज अ कम्युनिकेटर ये होना चाहिए कि आप खूबसूरती से वो प्रेजेंट करें जो आपको पता है. दैट्स इट. आपका काम, अब इसकी एनालॉजी हम लेते हैं एक वेटर की. वेटर का क्या काम होता है कि उसका काम खाना पकाना नहीं होता. खाना पकाना कुक का काम होता है. उसका काम होता है ब्यूटीफुली उस खाने को प्रेजेंट करके ला के उस बंदे के सामने रख देना जिसने ऑर्डर किया. इससे ज्यादा उसको कोई इख्तियार नहीं है. अगर वो ये सोच में पड़ जाए पता नहीं इसको पसंद आएगा नहीं पसंद आएगा, पता नहीं ये खा के कैसे एक्सप्रेशंस देगा, अगर वो इस चक्कर में पड़ जाए तो उसके लिए भी खौफ पैदा हो जाएगा. उसका काम खत्म हो जाता है कि वो ब्यूटीफुली उसको बस ला के प्रेजेंट कर दे. एक कम्युनिकेटर तब नर्वसनेस के अंदर आता है या तब खौफ के अंदर आता है जब वो अपने आप को कंपेयर करने शुरू कर दे दूसरे लोगों के साथ, और इस बारे में फिक्रमंद हो जाए कि लोग क्या सोचेंगे, क्योंकि वो चीज़ आपके इख्तियार में नहीं है कि लोग क्या सोचेंगे. और ऐसी चीज़ के बारे में सोचना कि क्या सोचेंगे, जो चीज़ मेरे इख्तियार में नहीं है, तो मेरे अंदर उसकी वजह से बेचैनी पैदा होगी, नर्वसनेस पैदा होगी. आपके सामने प्राइम मिनिस्टर भी आता है या आपके सामने कोई बहुत बड़ा सेलिब्रिटी भी आता है, you should respect that person, but that does not mean that you should fear from that human being. Understand कि हर टाइटल के अंदर, जो भी टाइटल किसी भी शख्स ने पहना हुआ है, जिस भी कुर्सी पे वो बैठा हुआ है, उसके अंदर आप जैसा ही एक इंसान है. We all have a human being inside. We all have souls.
So start looking at people as if they are souls. وہ بھی آپ ہی کی طرح جاتے ہیں واش روم میں, وہ بھی آپ ہی کی طرح جو ہے ان کی بھی کچھ انسیکیورٹیز ہیں, ان کے بھی کچھ مسائل ہیں, اور ان کو صرف سول کی حد تک دیکھیں. ان کی کرسی یا ٹائٹل پہ اگر آپ میگنیفائی کریں گے تو خوف پیدا ہوگا, کیونکہ اب آپ ان سے کمپیئر کریں اپنے آپ کو. ہائے میں تو چھوٹا سا, یہ تو اتنا بڑا انسان ہے, میرا تو کوئی ایکسپیرینس ہی نہیں ہے, میں بالکل آئی ایم جسٹ اے بگنر, میں بالکل ایک نیا ہوں, میں نے نیا ایک کام شروع کیا ہے, میں کیسے کلائنٹ کے سامنے جا کے کانفیڈنٹلی. اگر آپ خود کو کمپیئر کریں گے تو نروسنس پیدا ہوگا. اور میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ نروسنس کی خاص بات یہ ہے کہ جب وہ آتی ہے, وہ کیفیت, تو انسان کو جو پتا ہوتا ہے وہ بھی بھول جاتا ہے. سو نمبر ون تھنگ یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ, اٹ از جسٹ این ایلیوژن. اور ایلیوژن جو ہے وہ ایسی چیز ہوتی ہے جو حقیقت میں اس کی پریزنس نہیں ہوتی. جتنا آپ اس کو فیس کریں گے اتنا یہ آپ سے دور بھاگے گا. اور دوسری چیز ہے کہ آپ نے یہ انڈرسٹینڈ کرنا ہے اس کی پیدائش کہاں سے ہوتی ہے. وہ تب ہوتی ہے جب آپ دوسروں کے ساتھ اپنا کمپیریزن کرنا شروع کرتے ہیں. تو آپ نے یہ فلسفہ اپنانا ہے کہ ایوری باڈی ان دس ورلڈ نوز سم تھنگ بٹ دیر از ناٹ اے سنگل پرسن ہو نوز ایوری تھنگ. اینڈ بائی ہیونگ دس فلسفی انسٹنٹلی the fear will vanish away and you'll start communicating with people and you'll start focusing on the message instead of focusing on yourself. اس کے اندر نا دو طرح کی مینٹالٹیز ہوتی ہیں. ایک ہوتی ہے گیور مینٹالٹی اور ایک ہوتی ہے ریسیور مینٹالٹی. ریسیور مینٹالٹی وہ مینٹالٹی ہوتی ہے جو کہتا ہے مجھے لوگوں کی داد ملے, لوگ واہ واہ کریں, اسٹینڈنگ اوویشن دیں, کلیپنگ کریں. جس کی سوچ ریسیونگ والی ہوتی ہے کہ آئی ٹیک دس, آئی ٹیک دیٹ, آئی ٹیک دس. جتنی ریسیور والی مینٹالٹی ہوگی اتنی خوف کی پرورش ہوگی. جتنی گیور مینٹالٹی ہوگی, یعنی کہ آپ یہ سوچنا شروع کر دیں, فوکس اس پہ لے آئیں کہ میں نے یہ میسج بس کمیونیکیٹ کرنا ہے خوبصورت انداز سے, دیٹس اٹ. انسٹنٹلی آپ اپنی ذات سے نکل کے, سیلف اورینٹیشن سے نکل کے کہ کیا سوچیں گے, میں صحیح لگ رہا ہوں, نہیں صحیح لگ رہا, اچھا دکھ رہا ہوں, نہیں صحیح دکھ رہا, آپ کا فوکس سارا چلا جائے گا میسج پہ. میرا مقصد یہ ہے کہ یہ میسج ہے, مجھے خود کلیئرٹی ہے کہ میں نے کیا بات کرنی ہے, میری اس کی پریکٹس ہے اور میں نے خوبصورتی سے بس پریزنٹ کرنا ہے. That's it. مجھے نہیں پتا کہ اس میسج کو کیسے ریسیو کیا جائے گا, اس پہ واہ ہوگی نہیں ہوگی, وہ آپ کے اختیار میں نہیں ہے. اور واہ ہونا شروع ہوگی جب آپ خوبصورتی سے میسج کریں گے. یہ ساری واہ, یہ ساری کلیپنگ, یہ ساری پریزز, یہ بائی پروڈکٹ ہیں ایک اچھے میسج کا. جب اچھا میسج اچھے طریقے سے کمیونیکیٹ ہوگا تو یہ بائی پروڈکٹ آٹومیٹکلی آنا شروع ہوں گے. اس کے بارے میں آپ نے فکر مند نہیں ہونا ہے. اور دوسری چیز یہ کہ آپ نے اپنی اسکن کے اندر کمفرٹیبل ہونا ہے. اور یہ بہت مین چیز ہے کیونکہ آگے میں کانفیڈنس کی بات کروں گا. اس سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ آپ سارے اپنی اسکن کے اندر کمفرٹیبل ہو. اسکن کے اندر کمفرٹیبل ہونے سے مراد یہ ہے کہ آپ جس طرح بھی دکھتے ہیں, آپ کی تخلیق جس طرح سے بھی ہوئی ہے, اس تخلیق کے پیچھے وہ وزڈم ہے جو پوری کائنات کی تخلیق کے پیچھے ہے. تو آپ اگر خود کو ڈاؤٹ کریں گے کہ مجھے ایسے نہیں, ایسے ہونا چاہیے تھا, میرا ناک تھوڑا سا ایسا ہونا چاہیے تھا, میرے بال تھوڑے سے ایسے ہونے چاہیے تھے, جتنی آپ کے اندر یہ بے چینیاں ہوں گی, انسیکیورٹیز ہوں گی, اتنی زیادہ وہ لاؤڈ آپ کے اوپر نظر آئیں گی. تو فرسٹ یو نیڈ ٹو بی کمفرٹیبل ان یور اسکن. لک ان فرنٹ آف میرر اینڈ ٹیل یور سیلف دیٹ یو آر بیوٹیفل. یو آر کریٹڈ دا وے یو ور سپوز ٹو بی کریٹڈ. اور تمہاری تخلیق کے پیچھے وہی وزڈم ہے, اللہ تعالیٰ کا وزڈم جو پوری کائنات کی تخلیق کے پیچھے. تو اگر آپ کو خود پہ ڈاؤٹ ہو رہا ہے, اس کا مطلب یہ آپ یہ کہہ رہے ہیں ہاں کائنات تو بہت خوبصورت, بڑی میجیکل, میریکلس سی بنائی ہے, لیکن میرے اندر کوئی نہ کوئی مسئلہ ہے. اور میں اتنا عقل مند ہوں, میں اس وزڈم سے بھی زیادہ وزڈم رکھتا ہوں کہ مجھے پتا ہے کہ مجھے ایسا نہیں, ایسا ہونا چاہیے. نہیں, بالکل ایسا نہیں ہے. آپ جیسے ہیں آپ ایسے ہی ہونے چاہیے تھے. تو فرسٹ یو نیڈ ٹو بی کمفرٹیبل ان یور اسکن, اینڈ ونس یو بیکم کمفرٹیبل تو پھر آپ اس احساس سے باہر آ جاتے ہیں کہ یہ کیا سوچ رہا ہے, وہ کیا سوچ رہا ہے, وہ مجھے دیکھ رہا ہے. تو آپ پھر اسپاٹ لائٹ کو انجوائے کرتے ہیں رادر دین اس سے ڈریں. تو ہمیشہ یاد رکھنا ہے کہ اسی ڈر کے آگے جیت ہے. جتنا آپ اس کو فیس کریں گے, جتنی آپ ایسی اپرچونیٹیز جو آپ کو بولنے کی ملتی ہیں, بجائے اس کے آپ اس سے بھاگیں, جتنا بھاگیں گے اتنا وہ آپ کے پیچھے آئے گا اور اتنا بڑا ہوگا. جتنا اس کو فیس کریں گے اتنا آپ سے دور جائے گا.